बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के प्यारे बेटे थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 11 और भी बेटे थे। बिन्यामीन जो सबसे छोटा था, यूसुफ अलैहिस्सलाम की माँ से था। बाकी सब बड़े सौतेले भाई थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब थोड़े बड़े हुए तो उन्होंने एक दिन ख्वाब देखा और वो भागते हुए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, बाबा, मैंने 11 सितारे, सूरज और चांद को देखा है। मैंने उन्हें अपने सामने सजदा करते हुए देखा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को ये जानकर खुशी हुई कि उनके प्यारे बेटे को अल्लाह ताला ने नबूवत के लिए चुना है। ताहम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इस रिवायत पर बड़े बेटों की मुमकिन रद्द अमल के बारे में फिक्रमंद थे, क्योंकि वो जानते थे कि उनके बड़े बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से हसद रखते हैं। इसलिए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खबरदार किया कि वो अपने ख्वाब को अपने भाइयों से बयान ना करें। ऐसा ना हो कि वो उसके सवाल की साजिश करें। लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों को उनके ख्वाब की खबर हो गई, इसलिए उन्होंने तय पाया कि वो उसे अपने बाबा से दूर कर देंगे। इसलिए उन्होंने तय किया कि वो उसे अपने साथ सहरा ले जाएंगे। इसलिए उन्होंने अपने बाबा से इजाज़त मांगी कि वो हज़रत यूसुफ को उसके साथ जाने दें, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। लेकिन फिर भी उनके भाइयों ने इसरार किया कि वो उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखेंगे और वो यूसुफ के साथ सहरा में खेलेंगे। दूसरे दिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों के साथ रवाना हुए। उन्होंने बहुत दूर तक एक कुएं की ताक़ुब में इतना गहरा सफ़र किया कि वो अपने भाई को कुएं के अंदर डाल सके। आखिरकार जब वो उस कुएं तक आ पहुँचे तो पानी पीने के बहाने से उनको उस कुएं तक ले गए। उसे पकड़कर उसकी कमीज़ उतार दी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जिद्दोजहद करने लगे और उन्हें छोड़ने की इल्तिजा की। भाइयों ने बिलाखिर हज़रत यूसुफ को काबू करके कुएं से नीचे फेंक दिया और घर वापस भाग गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई उनकी कमीज़ पर भेड़ों का खून लगाकर अपने बाबा के पास ले आए और कहने लगे कि बाबा, हम सहरा में खेल रहे थे और हमने यूसुफ को दामन के साथ छोड़ा हुआ था और उसे भेड़िया खा गया। याकूब अलैहिस्सलाम को उनकी कहानी पर शक था। उनको यकीन था कि उनका बेटा जिंदा है और उसके भाइयों को शैतान ने बुराई करने पर आमादा किया है। उन्होंने देखा कि जो खमीस वो लाए हैं वो किसी भी जगह से फटी हुई नहीं है कि भेड़िया वाकई काबिल रहम था कि उसने मेरे बेटे को खमीस फाड़े बगैर खा लिया। उन्होंने गम को सब्र के साथ बर्दाश्त किया और अपने बेटे की हिफाजत वापसी के लिए दुआ की। उसी दौरान यूसुफ अलैहिस्सलाम पत्थर के एक किनारे से चिमटने में कामयाब हो गए। उन्होंने अल्लाह ताला से इस कुएं से निजात के लिए दुआ की। कुछ ही देर में एक मिस्र जाने वाला काफिला पानी लेने के लिए इस कुएं पर आकर रुक गया और जब उन्होंने पानी भरने के लिए बाल्टी को अंदर डाला तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसकी रस्सी को पकड़ लिया और जब उन्होंने उस रस्सी को बाहर निकाला तो वो एक खूबसूरत लड़के को उसको पकड़ा देखकर हैरान रह गए। और जब उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से बाहर निकाला तो ये सारा मंजर उनके भाई दूर से देख रहे थे। वो फौरन उनके काफिले के पास आए और कहने लगे कि ये हमारा गुलाम है, और उन्होंने अपने ही भाई को थोड़ी सी कीमत में बेच डाला। और उस काफिले ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेड़ियाँ पहनाकर मिस्र ले आए और उन्हें नीलाम किया गया और सबसे ज़्यादा बोली लगाने वाले को गुलामी के तौर पर फरोख्त कर दिया गया। और उनको खरीदने वाला खजांची अल-अजीज था जिसकी अपनी कोई औलाद नहीं थी। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने साथ ले गया। उसने अपनी बीवी से कहा कि यूसुफ की अच्छी तरह देखभाल करें और वो उसे गुलाम के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं या अपना बेटा बना सकते हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ना सिर्फ एक
खूबसूरत नौजवान के तौर पर बड़ा हुआ, बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें गैर मामूली इल्म और हिकमत से भी नवाजा गया। उनकी ईमानदारी ने अल अजीज़ का दिल जीत लिया, जिसने हज़रत यूसुफ को अपने घर की जिम्मेदारी सौंपी, और उसी अरसे के दौरान हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपनी दूसरी आज़माइश का सामना करना पड़ा। अल अजीज़ की बीवी जुलेखा, जो यूसुफ को दिन ब दिन देखती थी, उसके बारे में जज्बाती होने लगी। उसका जुनून इस हद तक बढ़ गया जहाँ वो अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए बेचैन थी। एक दिन जुलेखा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने कमरे में बुलाया और दरवाजे बंद कर दिए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से डरते हुए जवाब दिया, मैं अल्लाह ताला से पनाह मांगता हूँ, बेशक वो मेरा आका है जिसने मेरा ठिकाना बनाया है, बेशक जालिम कामयाब नहीं होंगे। उसने मुंह मोड़ लिया और बचने के लिए बंद दरवाजे की तरफ भागा। जुलेखा ने मायूसी के आलम में उसका पीछा किया और उसकी कमीज को पीछे से पकड़ लिया, जिससे उसकी कमीज फट गई। दरवाज़ा खुला और अल अजीज़ अंदर दाखिल हुआ। अश्तमाल वो दौड़कर उसके पास आई और कहा, उस शख्स की क्या सज़ा हो जिसने आपकी बीवी के लिए बुराई का इरादा किया। इसे कैद कर दिया जाए या दर्दनाक सज़ा दी जाए। और यूसुफ अलैहिस्सलाम हैरान रह गए। उन्होंने अपनी मालकिन की दावत की तरदीद करते हुए कहा कि ये वही थी जिन्होंने मुझे बहकाना चाहा। अल अजीज़ एक मुनसिफ मिजाज आदमी था। वो उलझन में था कि किस पर यकीन करे। उनकी आवाज़ सुनकर कुछ लोग वहाँ जमा हुए, जिनमें से एक जुलेखा की रिश्तेदार भी थी, जिसका बेटा अभी कुछ माह का ही था। उसने अल्लाह ताला के हुक्म से गवाही दी कि अगर हज़रत यूसुफ की कमीज़ आगे से फटी हुई है तो जुलेखा सच कह रही है, और अगर उनकी कमीज़ पीछे से फटी हुई है तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम सच कह रहे हैं। और इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बेगुनाही साबित हो गई। अल अजीज़ ने अपनी बीवी की बेहयाई पर माफ़ी मांगी और यूसुफ से राजदारी की कसम खाई। बहरहाल जुलेखा की ताक़ुब की कहानी फैल गई। दूसरी ख़वातीन उसके किरदार का मजाक उड़ाने लगी। परेशान होकर जुलेखा ने यूसुफ की गैर मामूली खूबसूरती पर अपने बेबस रद्द अमल को साबित करने के लिए मंसूबा बनाया। चुनांचे उसने उन ख़वातीन को एक दिन अपनी रहायशगाह पर फ़ज़ाइल में मदद किया। वहाँ उसने उन्हें छुरियों के साथ फल पेश किया। जब औरतें फल काटते हुए खुश गप्पों में मसरूफ़ थीं तो जुलेखा ने यूसुफ को बुलाया। औरतों ने उसकी तरफ देखा। इस कदर फरिश्ता हुस्न पर हैरान होकर उन्होंने अपने हाथ काट डाले। जुलेखा ने उस लम्हे से फ़ायदा उठाते हुए ऐलान किया कि ये वही आदमी है जिस पर उसने इल्ज़ाम लगाया था। उसके बाद उसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खबरदार किया कि अगर उसने दोबारा इनकार किया तो उसे कैद कर दिया जाएगा। जिस पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरे रब, कैद मेरे लिए इससे ज़्यादा पसंद है जिस तरफ वो मुझे बुला रही है। उस रात जुलेखा ने अपने शौहर को कायल किया कि उसकी इज्जत और वक़ार की हिफाजत का वाहिद रास्ता हज़रत यूसुफ को कैद करना है। इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में डाल दिया गया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जेल में रहने के दौरान उन्हें ख्वाबों की ताबीर की सलाहियत से नवाजा गया। यूसुफ अलैहिस्सलाम के दो साथियों ने जो उसकी तकवा से मुतासिर हुए, उन्होंने अपने ख्वाब की ताबीर तलाश की। एक ने ख्वाब में देखा कि वो बादशाह को शराब पेश कर रहा है और दूसरे ने अपने सर पर रोटी उठा रखी है जिसे दो परिंदे खा रहे हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इब्तिदा में उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया, फिर ताबीर की, एक कैद के दो साथियों, तुम में से एक तो अपने मालिक को शराब पिलाएगा, लेकिन दूसरे के लिए वो मसलूब किया जाएगा और परिंदे उसके सर को खा लेंगे, और ये मामला तय हो चुका है और गुनाह के लिए होकर रहेगा। और उन्होंने उससे कहा कि मुझसे
جانتے تھے کہ آزاد ہو جائے گا، اپنے آقا کے سامنے میرا ذکر کرو، لیکن شیطان نے اسے اپنے آقا کے سامنے ان کا ذکر کرنا بلا دیا، اور حضرت یوسف علیہ السلام کئی سال قید میں رہے۔ ایک دن مصر کے بادشاہ نے ایک عجیب خواب دیکھا۔ اس نے اپنے آدمیوں کو بلوایا اور کہا، میں نے دیکھا ہے کہ 7 موٹی گایوں کو 7 دبلی پتلی گایوں نے کھا لیا، اور 7 ہری چٹانیں تھیں اور دوسری سوکھی تھی۔ اے بزرگان نظام، اگر تم خوابوں کی تعبیر کرنا چاہتے ہو تو مجھے میری نظر کا بیان کرو۔ پیالہ دار، جسے فوراً قید میں اپنے ساتھی کی یاد آ گئی، اس نے بادشاہ کو حضرت یوسف علیہ السلام کی تعبیرات سے آگاہ کیا، اور اس بادشاہ نے اپنے پیالے دار کو حضرت یوسف سے ملنے اور عجیب خواب کے بارے میں دریافت کرنے کے لیے جیل بھیجا۔ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے ساتھی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، اور وہ جانتے تھے کہ واقعی اللہ تعالیٰ کا منصوبہ ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتائی، اور حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کے خواب کی تعبیر کی اور کہا کہ 7 سال لگاتار بارش اور 7 سال قحط کے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جو بارش کے 7 سال ہیں ان میں خوب اناج اگاؤ، اور اتنا استعمال کرو اور تھوڑا استعمال کرو، باقی سب ذخیرہ کرو، کیونکہ 7 سال قحط کے ہیں۔ بادشاہ نے حیران ہو کر یوسف کو اپنے سامنے پیش کرنے کا حکم دیا، تاہم حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی بے گناہی ثابت ہونے تک جیل چھوڑنے سے انکار کر دیا۔ اس طرح بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے سے متعلق عورتوں کو بلوایا جن عورتوں نے اپنے ہاتھ کاٹے ہوئے تھے۔ انہوں نے بادشاہ کے سامنے حضرت یوسف علیہ السلام کی بے گناہی کا ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے اس میں کوئی برائی نہیں دیکھی۔ العزیز کی بیوی پھنس گئی، اس نے بادشاہ کے سامنے اقرار کیا۔ اب سچائی عیاں ہو گئی، اور اس نے کہا، میں ہی تھی جس نے اسے بہکانے کی کوشش کی، اور بے شک وہ سچا ہے۔ اور اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کی بے گناہی ثابت ہو گئی۔ جیل سے رہائی پانے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ کے سامنے ان کی سخاوت کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ بادشاہ، جو حضرت یوسف علیہ السلام کی دیانتداری، طرز عمل اور اس کی خوشگوار شخصیت سے بہت متاثر ہوا تھا، اس نے انہیں اپنی سرزمین کے گوداموں پر ذخیرہ اندوزی پر مقرر کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے زرخیزی کے 7 سال کے دوران فصلوں کو کاٹا اور ذخیرہ کیا۔ پھر قحط کے 7 سال قریب آئے، جو کنعان میں حضرت یعقوب علیہ السلام کے گھرانے تک پہنچ گئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بنیامین کے علاوہ اپنے تمام بیٹوں کو سامان خریدنے کے لیے مصر بھیجا۔ حضرت یوسف علیہ السلام فوراً اپنے بھائیوں کو پہچان گئے اور ان کے لیے سامان مہیا کیا، لیکن اپنی شناخت منفی رکھی۔ اتفاق سے ان کے گھر والوں کے بارے میں دریافت کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہا، اگلی بار اپنے چھوٹے بھائی کو ساتھ لے آئیں، ورنہ انہیں مزید سامان نہیں ملے۔ اس نے وہ رقم بھی رکھی جو انہوں نے اپنے سامان کی ادا کی تھی، واپسی کی ترغیب کے طور پر۔ بھائی گھر واپس آئے اور کہنے لگے، ابا جان، ہمیں ناپ تول کر دیا گیا ہے، تو ہمارے بھائی کو ہمارے ساتھ بھیج دو کہ ہمیں ناپ تول کر دیا جائے، اور یقیناً ہم اس کے محافظ ہوں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو غصہ آ گیا۔ وہ ان پر کیسے بھروسہ کر سکتے تھے جبکہ وہ پہلی بار حضرت یوسف علیہ السلام کی حفاظت میں ناکام ہو چکے تھے۔ تاہم کچھ عرصے کے بعد ان کی ضروریات نے حضرت یعقوب علیہ السلام پر دباؤ ڈالا کہ وہ بنیامین کو مزید سامان دینے کے لیے اپنے ساتھ بھیجے۔ انہوں نے اس کی حفاظت کے لیے ان کا پختہ حلف لیا۔ جب وہ مصر پہنچے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بنیامین کو اپنے ساتھ بٹھایا اور کان میں سرگوشی سے کہا کہ میں تمہارا بھائی ہوں، لہٰذا جو کچھ وہ میرے ساتھ کرتے تھے اس سے مایوس نہ ہو۔ اگلے دن حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کے تھیلے اناج سے بھرے۔ اس کے بعد اس میں خفیہ طور بادشاہ کا سونے کا پیالہ بنیامین کے تھیلے میں ڈال دیا۔ روانگی پر بھائیوں کو بادشاہ کے سپاہیوں نے روک لیا، جو بادشاہ کے گمشدہ کپ کی تلاش میں تھے۔ بھائیوں کے تھیلوں کی تلاشی لی گئی
تو فوراً ان کے والد کا خیال آیا اور اس عہد کا بھی جو انہوں نے اپنے والد سے کیا تھا کہ وہ بنیامین کی حفاظت کریں گے۔ انہوں نے فوجیوں سے گزارش کی کہ ان کے چھوٹے بھائی کو چھوڑ دیں اور ان میں سے ایک کو لے لیں، لیکن سپاہیوں نے انکار کر دیا۔ بھائیوں میں سے ایک نے کہا کہ میں اس ملک کو ہرگز نہیں چھوڑوں گا جب تک کہ میرے والد مجھے اجازت نہ دیں یا اللہ تعالیٰ میرے بارے میں کوئی فیصلہ نہ کر دے۔ چنانچہ باقی بھائی اسے چھوڑ کر مصر سے چلے گئے۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کی حالت کا علم ہوا تو وہ روتے رہے اور روتے رہے یہاں تک کہ وہ نابینا ہو گئے۔ انہوں نے تسلی کے لیے دعا کا سہارا لیا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ صرف اللہ ہی اس درد کو کم کر سکتے ہیں۔ جلد ہی انہوں نے اپنے بیٹوں کو بادشاہ کی سرزمین پر واپس جانے اور اپنے بھائیوں کے بارے میں دریافت کرنے کے لیے ہدایت کی۔ بیٹے ایک بار پھر مصر لوٹ گئے۔ انہوں نے حضرت یوسف سے ملاقات کی التجا کی کہ ان پر سانحہ پیش آیا ہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے ان کی مادری زبان میں کہا، کیا تم جانتے ہو کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا ہے جب تم جاہل تھے؟ بھائیوں کو یہ سمجھنے میں زیادہ دیر نہیں لگی کہ یہ واقعی ان کا کھویا ہوا بھائی ہے اور وہ خوف سے کانپنے لگے۔ لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں تسلی دی اور کہا کہ آج تم پر کوئی ملامت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے۔ اس نے پھر کہا، یہ لو میری قمیص اور اسے میرے والد کے چہرے پر ڈال دو، اس سے ان کی بینائی واپس آ جائے گی۔ جیسا کہ ہدایت کی گئی تھی، بھائیوں نے یوسف کی قمیص اپنے والد کے چہرے پر ڈال دی اور اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر ان کی بینائی بحال کر دی۔ انہوں نے اپنے والد سے کہا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے مغفرت طلب کریں۔ وہ سب مل کر مصر روانہ ہوئے جہاں حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ کو تخت پر بٹھایا اور انہوں نے کہا، اے میرے بابا جان، یہ میرے پہلے خواب کی وضاحت ہے۔ میرے رب نے اسے حقیقت بنا دیا اور یقیناً وہ میرے ساتھ اچھا تھا جب اس نے مجھے قید سے نکالا اور شیطان کی طرف سے میری اور میرے بھائیوں کے درمیان درد ڈالنے کے بعد آپ کو بدوی زندگی سے یہاں لے آیا۔ بے شک میرا رب جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے، بے شک وہی جاننے والا حکمت والا ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے باپ اور بیٹے کو دوبارہ ملایا۔